वज़्र जबीरा के अहकाम। वो चीज़ जिससे जख्म या टूटी हुई हड्डी बांधी जाती है और वो दुआ जो जख्म या इसी ही किसी चीज़ पर लगाई जाती है जबीरा कहलाती है। मसला 323 अगर वज़ू के अज़ामे से किसी पर जख्म या पोड़ा हुआ हड्डी टूटी हुई हो और उसका आमना खुला हुआ और पानी उसके लिए मसर न हो तो इसी तरह वज़ू करना ज़रूरी है जैसे आमतौर पर किया जाता है। मसला 324 अगर किसी शख्स के चेहरे और हाथों पर जख्म या पोड़ा हुआ उसकी हड्डी टूटी हुई हवा और उसका आमना खुला हुआ वरास पर पानी डालना नुकसानदेह हो तवा से जख्म या पोड़े के आसपास का हिस्सा उस तरह ऊपर से नीचे जैसा वज़ू के बारे में बताया गया है, और बेहतर यह है कि अगर आस पर तर हाथ खींचना नुकसानदेह न हो तो तर हाथ उस पर खींचे और उसके बाद पाक कपड़ा उस पर डाल दे और गीला हाथ उस कपड़े पर भी खींचे। अलबत्ता अगर हड्डी टूटी हुई हो तो तयम्मुम करना लाज़िम है। मसला 325 अगर जख्म या पोड़ा या टूटी हुई हड्डी किसी शख्स के सर के अगले हिस्से या पांव पर हवावर कामना खुला हुआ व उस पर मसा न कर सकता हो कि उनका जख्म मस्सी की पूरी जगह पर फैला हवा हवियामसा की जगह का जो सही वसालम हवास पर मसा करना भी उसकी कुदरत से बाहर हो तो उस सूरत में जरूरी है कि तयम्मुम करे और एहतियात मुस्तहब की बना पर वज़ू भी करे और पाक कपड़ा जख्म वगैरह पर रखे और वज़ू के पानी की तरी से जो हाथों पर लगी हो कपड़े पर मसा करे। मसला 326 अगर पोड़े या जख्म या टूटी हुई हड्डी कामना किसी चीज से बंद हवावर का खोलना बगैर तकलीफ के मुमकिन हवावर पानी भी उसके लिए मसला न हो तो उसे खोल कर वज़ू करना जरूरी है, ख्वाह जख्म वगैरह चेहरे और हाथों पर या सर के अगले हिस्से और पांव के ऊपर वाले हिस्से पर हो। मसला 327 अगर किसी शख्स का जख्म या पोड़ा या टूटी हुई हड्डी जो किसी चीज से बंधी हुई हवास के चेहरे या हाथों पर हवावरास का खोलना आवास पर पानी डालना मज़र हो तो जरूरी है कि आसपास के जितने हिस्से को दो नामुमकिन हवा से धोए और एहतियात वाजिब की बना पर जबीरा पर मसा करे। मसला 328 अगर जख्म का ऊपरी हिस्सा न खल सकता हो और खुद जख्म और जो चीज आस पर लगाई गई वो पाक हो और जख्म तक पानी पहुंचाना मुमकिन हवावर मज़र भी न हो तो जरूरी है कि पानी को जख्म के मुंह से नीचे की तरफ पहुंचाए और अगर जख्म या के ऊपर लगाई गई चीज जिस हवावरास का धोना और जख्म के मुंह तक पानी पहुंचाना मुमकिन हो तो जरूरी है कि इसे धोए और वज़ू करते वक्त पानी जख्म तक पहुंचाए और अगर पानी जख्म के लिए मसला न हो लेकिन जख्म के मुंह तक पानी पहुंचाना मुमकिन न हो या जख्म का खोलना मुश्किल या ज़र का सबब हो तो जरूरी है कि तयम्मुम करे। मसला 329 अगर जबीरा याज़ाए वज़ू के किसी हिस्से पर पूरी तरह फैला हुआ हो तो बेज़ाहिर वज़ू जबीरा ही काफी है, लेकिन अगर जबीरा तमाम याज़ाए वज़ू पर पूरी तरह या उससे ज्यादा पर फैला हुआ हो तो एहतियात की बना पर तयम्मुम करना जरूरी है और वज़ू जबीरा भी करे। मसला 330 ये जरूरी नहीं कि जबीरा उन चीजों में से हो जिनके साथ नमाज पढ़ना दरसत है, बल्कि अगर वह रेशम या हैवानात के अज्जा से बनी हो जिनका गोश्त खाना जायज नहीं तवान पर भी मुस्क करना जायज है। मसला 331 जिस शख्स की हथेली और अंगुलियों पर जबीरा हवावर वज़ू करते वक्त उसने तरहात उस पर खींचा हो तो वह सरावर पांव काम सा इसी तरी से करे। मसला 332 अगर किसी शख्स के पांव के ऊपर वाले पूरे हिस्से पर जबीरा हो लेकिन कुछ हिस्सा अंगुलियों की तरफ से और कुछ हिस्सा पांव के ऊपर वाले हिस्सा की तरफ से खुला हो तब जो जगहें खुली हैं वहां पांव के ऊपर वाले हिस्से पर और जिन जगहों पर जबीरा है वहां जबीरा पर मसा करना जरूरी है। मसला 333 अगर चेहरे या हाथों पर कई जबीरे हों तवान का दरमियानी हिस्सा धोना जरूरी है और अगर सर या पांव के ऊपर वाले हिस्से पर कई जबीरे हों तवान के दरमियानी हिस्से का मुस्क करना जरूरी है और जहां जबीरे हों वहां जबीरे के बारे में अहकाम पर अमल करना जरूरी है।
مسئلہ 334 اگر جبیرہ زخم کے آس پاس کے حصوں کو معمول سے زیادہ گھیرے ہوئے ہواور اس کو ہٹانا بغیر تکلیف کے ممکن نہ ہو تو ضروری ہے کہ متعلقہ شخص تیمم کرے بجس اس کے کہ جبیرہ تیمم کی جگہوں پر ہو کہ ان کا اس صورت میں ضروری ہے کہ وضو اور تیمم دونوں کو بجا لائیں۔ دونوں صورتوں میں اگر جبیرہ کا ہٹانا بغیر تکلیف کے ممکن ہو تو ضروری ہے کہ اسے ہٹا دے۔ بس اگر زخم چہرے یا ہاتھوں پر ہوتواس کے آس پاس کی جگہوں کو دھوئے اور اگر سر یا پاؤں کے اوپر والے حصے پر ہوتواس کے آس پاس کی جگہوں کا مسح کرے اور زخم کی جگہ کے لیے جبیرہ کے احکام پر عمل کرے۔ مسئلہ 335 اگر وضو کے اعضاء پر زخم نہ حویان کی ہڈی ٹوٹی نہ ہو لیکن کسی دوسری وجہ سے پانی ان کے لیے مضر ہو تو تیمم کرنا ضروری ہے۔ مسئلہ 336 اگر وضو کے اعضاء کی کسی رگ سے خون نقل آیا ہو آورہ سے دھونا ممکن نہ ہو تو تیمم کرنا لازم ہے، لیکن اگر پانی اس کے لیے مضر ہو تو جبیرہ کے احکام پر عمل کرنا ضروری ہے۔ مسئلہ 337 اگر وضو یا غسل کی جگہ پر کوئی ایسی چیز چپک گئی ہو جس کا آثار ناممکن نہ حویہ سے ہٹانے کی تکلیف ناقابل برداشت ہو تو متعلقہ شخص کا فریضہ تیمم ہے، لیکن اگر چپکی ہوئی چیز تیمم کے مقامات پر ہو تو اس صورت میں ضروری ہے کہ وضو اور تیمم دونوں کرے، اور اگر چپکی ہوئی چیز دعا ہو تو وہ جبیرہ کے حکم میں آتی ہے۔ مسئلہ 338 غسل میت کے علاوہ تمام قسم کے غسلوں میں غسل جبیرہ وضوء جبیرہ کی طرح ہے، لیکن احتیاط لازم کی بنا پر مختلف شخص کے لیے ضروری ہے کہ غسل ترتیبی کرے، التماسی نہ کرے، اور اگر بدن پر زخم یا پوڑا ہو تو مختلف کو غسل یا تیمم کا اختیار ہے۔ اگر وہ غسل کو اختیار کرتا ہے اور زخم کا منہ کھلا ہوا ہو تو احتیاط مستحب یہ ہے کہ زخم یا پوڑے پر پاک کپڑا رکھے اور اس کپڑے کے اوپر مسح کرے، اور اگر بدن کا کوئی حصہ ٹوٹا ہوا ہو تو ضروری ہے کہ غسل کرے اور احتیاطاً جبیرہ کے اوپر بھی مسح کرے، اور اگر جبیرہ پر مسح کرنا ممکن نہ حویہ جو جگہ ٹوٹی ہوئی ہے وہ کھلی ہو تو تیمم کرنا ضروری ہے۔ مسئلہ 339 جس شخص کا وظیفہ تیمم ہوا اگر اس کی تیمم کی بعض جگہوں پر زخم یا پوڑا حویہ ہڈی ٹوٹی ہوئی ہو تو ضروری ہے کہ وہ وضوء جبیرہ کے احکام کے مطابق تیمم جبیرہ کرے۔ مسئلہ 340 جس شخص کو وضوء جبیرہ یا غسل جبیرہ کر کے نماز پڑھنا ضروری ہو اگر اسے علم ہو کہ نماز کے آخر وقت تک اس کا ظہور نہیں ہوگا تو وہ اول وقت میں نماز پڑھ سکتا ہے، لیکن اگر اسے امیدہ ہو کہ آخر وقت تک اس کا ظہور ہو جائے گا تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ انتظار کرے، اور اگر اس کا ظہور نہ ہو تو آخر وقت میں وضوء جبیرہ یا غسل جبیرہ کے ساتھ نماز ادا کرے، لیکن اگر اول وقت میں نماز پڑھ لے اور آخر وقت تک اس کا ظہور ہو جائے تو احتیاط مستحب یہ ہے کہ وضو یا غسل کرے اور دوبارہ نماز پڑھے۔ مسئلہ 341 اگر کسی شخص کی آنکھ پر پٹی بندھی ہو اور آنکھ کے اندر بیماری ہو تو اس کی ذمہ داری تیمم کرنا ہے۔ مسئلہ 342 اگر کسی شخص کو یا علم نہ ہو کہ ایاز کا وظیفہ تیمم ہے یا وضوء جبیرہ تو احتیاط واجب کی بنا پر اسے تیمم اور وضوء جبیرہ دونوں بجا لانے چاہئیں۔ مسئلہ 343 جو نمازیں کسی انسان نے وضوء جبیرہ سے پڑھی ہوں وہ صحیح ہیں اور وہ اسی وضو کے ساتھ آئندہ کی نماز بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن اگر اس کی ذمہ داری وضو جبیرہ اور تیمم دونوں کے انجام دینے کی تھی تو عصر کے برطرف ہونے کے بعد آئندہ کی نمازوں کے لیے وضو کرنا ضروری ہے۔ اسی طرح ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ میری ساری ویڈیوز آپ تک پہنچ جائے۔